आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं हुसैन अख्तर। राज्यसभा में सदर के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक पर फिर से बहस शुरू हो गई है। कर्नाटक के शहर बेंगलुरु में एशिया का सबसे बड़ा एरो शो शुरू हो गया है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि भारत अपनी दिफाई जरूरियात के लिए दूसरे मुल्कों पर इन्हिसार नहीं कर सकता। दिल्ली पुलिस ने 26 जनवरी को लाल किले में मुबैना तशद्दुद और तोड़फोड़ में मुलव्विस मुश्तबा अफराद की जानकारी देने वालों को नकद इनाम देने का ऐलान किया है। कोविड-19 से शिफायाब होने वालों की शरह बेहतर होकर 97.08% हो गई है। अंडमान निकोबार जजायर कोरोना से पाक मरकज के जेर इंतजाम पहला इलाका बन गया है। सीबीएसई ने 10वीं और 12वीं जमात के बोर्ड के इम्तिहानात की तारीखों का ऐलान कर दिया है और आईसीसी ने महीने के बेहतरीन क्रिकेट खिलाड़ी के लिए ऋषभ पंत और 2 दूसरों को नामजद किया है। अब खबरें तफसील से। राज्यसभा में पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से सदर जमहूरिया के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक पर बहस शुरू हो गई है। ऐवान ने इस बहस के लिए ज्यादा वक्त मुकर्रर करने से इत्तेफाक किया है ताकि मुख्तलिफ पार्टियों के मेंबर किसानों के एहतजाज का मामला भी उठा सकें। आज सुबह जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो पार्लिमानी उमूर के वजीर प्रहलाद जोशी ने बताया कि उन्होंने आज और कल का सवालों का वक्फा और जीरो आवर मुअत्तल करने के बारे में अपोजिशन रहनुमाओं से बातचीत की है ताकि सदर के खुतबे की तहरीक पर तकरीबन 15 घंटे बहस हो सके। अपोजिशन रहनुमा गुलाम नबी आजाद ने इससे इत्तेफाक किया और कहा कि मेंबरों को बहस के दौरान किसानों का मामला उठाने के लिए काफी वक्त मिल सकेगा। बाद में बहस शुरू करते हुए बीजेपी के मेंबर पार्लियामेंट भुवनेश्वर कलीता ने किसानों की फलाह बहबूद के लिए मरकजी सरकार की तरफ से किए गए बहुत से इकदामात का जिक्र किया। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि मरकज मुनासिब तरीके पर किसानों के हर मामले पर बातचीत के लिए तैयार है। बीजेपी के एक और मेंबर विजय पाल सिंह ने कोविड-19 की वबा से निपटने के लिए सरकार की कोशिशों की सताइश की। बहस में हिस्सा लेते हुए अपोजिशन लीडर गुलाम नबी आजाद ने मांग की कि तीनों ज़रई कवानीन मनसूख किए जाएं। उन्होंने कहा कि अगर ज़रई कवानीन को सीधा कमेटी को भेजा जाता तो बेहतर हल निकल सकता था। जनाब गुलाम नबी आजाद ने 26 जनवरी को किसानों के एहतजाज के दौरान लाल किले पर तशद्दुद की वाज़ेह तौर पर मजम्मत की और कहा कि इसके जिम्मेदार अफराद को सख्त सजा दी जानी चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि बेकसूर और मीडिया के अफराद को झूठे मामलात में न फंसाया जाए। जनाब आजाद ने कांग्रेस के मेंबर पार्लियामेंट शशि थरूर और मीडिया के कुछ दूसरे अफराद के खिलाफ गद्दारी के केस दर्ज करने के लिए सरकार की नुक्ताचीनी की। कश्मीर का जिक्र करते हुए उन्होंने मुतालबा किया कि जम्मू कश्मीर की रियासती हैसियत को जल्द बहाल किया जाए। एआईएडीएमके के मेंबर ने कहा कि तमिलनाडु सरकार ने कोविड वबा के दौरान तलबा को डिजिटल बुनियादी ढांचा फराहम किया था। बहस अभी जारी है। राज्यसभा के चेयरमैन एम वेंकैया नायडू ने मेंबरों पर जोर दिया कि वो मोबाइल फोन पर ऐवान की कार्रवाई को रिकॉर्ड न करें। उन्होंने मेंबरों को याद दिलाया कि ऐवान बाला के अंदर सेल्यूलर फोन इस्तेमाल करने पर पाबंदी है। चेयरमैन ने कहा इस तरह कार्रवाई को रिकॉर्ड करना और सोशल मीडिया पर इसे फैलाना मराद चिकनी और ऐवान की तौहीन के मुतरादिफ है। मरकजी सरकार का कहना है कि ज़रई कवानीन के खिलाफ एजिटेशन के दौरान फौत हो जाने वाले किसानों के कुनबों को मुआवजा देने की कोई तजवीज़ नहीं है। वजीर ज़राअत नरेंद्र सिंह तोमर ने लोकसभा में एक तहरीरी जवाब में ये बात बताई। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा के 3 मेंबरों को ऐवान की कार्रवाई में रुकावट डालने की बिना पर आज के लिए ऐवान से मुअत्तल कर दिया गया। उनके नाम हैं संजय सिंह, सुशील गुप्ता और एनडी गुप्ता। जब ऐवान में पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से सदर के खुतबे पर शुक्रिया की तहरीक पर बहस हो रही थी तो ये तीनों मेंबर ऐवान के वस्त में आ गए और ज़रई कवानीन के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी। कर्नाटक के शहर बेंगलुरु में एशिया का सबसे बड़ा एरो शो शुरू हो गया है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने इसका इफ्तिताह किया जो 3 दिन जारी रहेगा। कोविड वबा के पेश नजर पहली बार ये शो हाइब्रिड मोड में हो रहा है। इस मौके पर एक ट्वीट में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत के पास एरो स्पेस और दिफा के शोबे में लामहदूद सलाहियत मौजूद है। जनाब मोदी ने कहा कि इन शोबों में इश्तराक के लिए एरो इंडिया एक हैरान कुन प्लेटफार्म है।
انہوں نے مزید کہا کہ بھارت سرکار نے ان شعبوں میں مستقبل کو مد نظر رکھتے ہوئے اصلاحات کی ہیں جن سے آتم نربھر بننے کی ہماری کوششوں کو تقویت ملے گی۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے آتم نربھر بھارت پروگرام کے تحت دفاعی سامان تیار کیے جانے پر زور دیا ہے اور کہا ہے کہ بھارت اپنی دفاعی ضروریات کے لیے دیگر ملکوں پر منحصر نہیں رہ سکتا۔ وہ ہندوستان ایروناٹکس لمیٹڈ کے بنگلورو مراکز میں ہلکے لڑاکا ہوائی جہاز بنانے کے دوسرے سلسلے کا افتتاح کرنے کے بعد اظہار خیال کر رہے تھے۔ جناب راجناتھ سنگھ نے کہا کہ پچھلے مہینے کی 13 تاریخ کو وزیر اعظم نریندر مودی کی صدارت میں سیکیورٹی سے متعلق کابینہ کمیٹی نے ہندوستان ایروناٹکس لمیٹڈ سے MK-1A طرز کے 73 تیجس ہوائی جہاز اور MK-1 طرز کے 10 ہلکے لڑاکا تیجس تربیتی ہوائی جہاز حاصل کرنے کے لیے 48,000 کروڑ روپے کے سودے کو منظوری دی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ پولیس نے 26 جنوری کو لال قلعے میں مبینہ تشدد اور توڑ پھوڑ میں ملوث مشتبہ افراد کی جانکاری دینے والوں کو نقد انعام دینے کا اعلان کیا ہے۔ دیپ سدھو، جگراج سنگھ، گرجوت سنگھ اور گرجن سنگھ کے سلسلے میں اطلاع دینے کے لیے 1-1 لاکھ روپے کا انعام رکھا گیا ہے، جبکہ دیگر مشتبہ افراد جیبیر سنگھ، بوٹا سنگھ، سکھدیو سنگھ اور اقبال سنگھ کی گرفتاری کے سلسلے میں اطلاع دینے کے لیے 50,000 ہزار روپے کا انعام دیا جائے گا۔ ریلی کے دوران لال قلعہ اور دلی کے دیگر مقامات پر تشدد کے سلسلے میں کل 44 معاملے درج کیے گئے ہیں۔ ملک میں اب تک 41,38,000 سے زیادہ افراد کو کووڈ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ مرکزی وزارت صحت نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,88,000 سے زیادہ افراد کے کووڈ-19 کے ٹیکے لگائے گئے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 14,000 سے زیادہ مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ اس طرح ملک میں کووڈ-19 سے شفا یاب ہونے والوں کی مجموعی شرح 97.08% تک پہنچ گئی ہے۔ انڈمان نکوبار جزائر ملک میں مرکز کے زیر انتظام ایسا پہلا علاقہ بن گیا ہے جہاں اب کووڈ-19 کا کوئی بھی معاملہ نہیں ہے۔ وزارت صحت کی ویب سائٹ کے مطابق انڈمان نکوبار جزائر میں جو 4 افراد انفیکشن سے متاثر تھے وہ بھی اب صحت یاب ہو گئے ہیں۔ مرکز کے زیر انتظام اس علاقے میں کووڈ کے 4,932 معاملے سامنے آئے تھے اور 62 اموات ہوئی تھیں۔ وزیر تعلیم رمیش پوکھریال نشنک نے 10ویں اور 12ویں کلاس کے CBSE بورڈ امتحانات کی تاریخوں کا اعلان کر دیا ہے۔ ڈیٹ شیٹ کے مطابق CBSE کا 10ویں کلاس کا بورڈ امتحان زبان کے مضامین کے ساتھ 4 مئی کو شروع ہوگا، جبکہ مین سبجیکٹس کے لیے امتحان انگریزی کے پرچے کے ساتھ 6 مئی سے شروع ہوگا۔ امتحان کا آخری پرچہ کمپیوٹر ایپلیکیشن 7 جون کو ہوگا۔ امتحان صبح 10:30 بجے شروع ہوگا۔ ڈیٹ شیٹ کے مطابق 12ویں کلاس کا امتحان بھی 4 مئی کو انگلش الیکٹو اور انگلش کور پرچے کے ساتھ شروع ہوگا۔ دیگر مضامین کے لیے آخری پرچہ 11 جون کو ہوگا۔ 12ویں کلاس کے امتحانات 2 شفٹوں میں ہوں گے۔ پہلی شفٹ میں صبح 10:30 بجے سے دوپہر 1:30 بجے تک، جبکہ دوسری شفٹ میں دوپہر 2:30 بجے سے شام 5:30 بجے تک امتحان ہوگا۔ بھارت کے وکٹ کیپر اور بلے باز رشبھ پنت کو انگلینڈ کے کپتان جو روٹ اور آئرلینڈ کے پال اسٹرلنگ کے ساتھ ICC کے مہینے کے بہترین کھلاڑی کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ بین الاقوامی کرکٹ کونسل ICC نے مہینے کے افتتاحی کھلاڑی کے ایوارڈ کے لیے نامزد کھلاڑیوں کا اعلان کیا ہے۔ 23 سالہ رشبھ پنت نے آسٹریلیا کے خلاف 2 ٹیسٹ میچ کھیلے ہیں، جن میں سے سڈنی میں میچ ڈرا کرانے کی کوشش میں انہوں نے 97 رن بنائے۔ اس کے بعد برسبین میں انہوں نے آؤٹ ہوئے بغیر 89 رن بنائے، جس کی بدولت بھارت نے سیریز میں تاریخی کامیابی حاصل کی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ راجیہ سبھا میں صدر کے خطاب پر شکریہ کی تحریک پر پھر سے بحث شروع ہو گئی ہے۔ کرناٹک کے شہر بنگلورو میں ایشیا کا سب سے بڑا ایرو شو شروع ہو گیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ بھارت اپنی دفاعی ضروریات کے لیے دوسرے ملکوں پر انحصار نہیں کر سکتا۔ دلی پولیس نے 26 جنوری کو لال قلعے میں مبینہ تشدد اور توڑ پھوڑ میں ملوث مشتبہ افراد کی جانکاری دینے والوں کو نقد انعام دینے کا اعلان کیا ہے۔ کووڈ-19 سے شفا یاب ہونے والوں کی شرح بہتر ہو کر 97.08% ہو گئی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔